दोस्तों, आपने बच्चों की सैर का तो सुना होगा या सुबह की सैर का सुना होगा। ये नहीं सुना होगा कि बुजुर्गों की सैर। हाँ, बुजुर्गों की सैर भी होती है, बुजुर्गों को भी सैर की जरूरत होती है। बुजुर्गों को भी अपनी सेहत के हवाले से मिलजुल के बैठने से, महफिलें लगाने से उनकी ज़िंदगी बढ़ती है, उनके चेहरों पे रौनक आती है। उन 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 उन- उनकी परेशानियाँ, बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं। अक्सर दोस्तों को कोई औलाद के मसले मसाइल, कोई घरेलू मसले मसाइल, कोई माशरे के मसले मसाइल, कोई सियासी दबाव, मतलब मुख्तलिफ दबाव में इंसान होता है। तो उनको एक अच्छा माहौल देने के लिए ज़रूर इस तरह का कोई अरेंजमेंट करना चाहिए कि यानी जब हमारे बुजुर्ग घरों में बैठे होते हैं, उनको पास पैसे भी होते हैं, टाइम भी होता है, सब कुछ होता है, मगर उनके पास इतना, बच्चों के पास कभी कभी टाइम नहीं होता कि वो बच्चे टाइम दे और उनके साथ बैठे, घंटों के हिसाब से बैठे, उनसे गपशप लगाएं, उनके से जवानी की बातें करें। तो ये कम से कम हमें ये टाइम नहीं मिलता कभी कभी। और ऐसे प्रोग्राम अभी जो कुछ लंदन में शुरू हुए हैं कि जिनमें जो जो होते हैं ना, 60 साल से ऊपर होते हैं, 70-80 साल की उम्र, उसमें ये होता है बच्चों की शादियाँ हो जाती हैं, अक्सर काम वगैरह से रेंटी हो जाते हैं, काम होता नहीं है, घर पे बैठे होते हैं, पैसे जेब में होते हैं, मगर कहीं बाहर कैसे निकले। वो जब ऐसा माहौल बनता है ना, फिर ये सूरत होती है कि इंसान जो है ना, वो मिलजुल के जब करे ना, तो वो एक अच्छा प्रोग्राम हो जाता है। बहरहाल एक झील पे ले गए थे, झील भी थी उधर, साथ समंदर का किनारा था और झील भी इतनी खूबसूरत, यकीन माने कि आप अपने बच्चों को लेके जाएं इधर तो एंजॉय करेंगे। खूबसूरत कश्तियाँ थी, बड़ी बड़ी। एक तो फोटोग्राफी बहुत ज़बरदस्त इधर होती है, लोग आते हैं, दूर दूर से आते हैं और घूमने के लिए आते हैं, सैर करने के लिए आते हैं। आप तो जानते हैं ना, गोरे लोग हैं, ये तो सैरें करते ही करते हैं। और हम लोगों में भी कुछ ऐसे दोस्त होते हैं जो सैर करना अच्छा समझते हैं और ऐसी जगह पे अपने बच्चों को लेके जाएं, फैमिलियों को लेके जाएं। यकीन माने इतनी फैमिलियाँ उधर आई हुई थी, इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। इंडियन थी और पाकिस्तानी और दूसरे गोरे काले सारे उधर आए थे। कोई ग्रिल कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था। बहरहाल जो एक हमारा टूर किया था, उसमें तो लोग खाना बना के जो ना वो साथ ही गए थे, यानी उधर बैठ के खाना खाया, खूब एंजॉय किया, आम खाए, खाना खाया। मतलब बहुत प्यारा एक माहौल था। और ऐसे माहौलों में जाने से ये हमारे जो बुजुर्ग हैं बेचारे घर में बैठे होंगे ना, तो कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनको ये टच स्क्रीन मोबाइल भी चलाने नहीं आते, और वो चले खबरें सुनने, चले कोई और वीडियो देख ले, कोई उनका दिल लग जाए, वो बच्चे काम पे चले जाते हैं। बच्चों ने कभी कभी शादियाँ हो जाती हैं। कुछ वालिदैन जो वो बुजुर्ग, उनको जो सूरत हाल, ऐसी सूरत हाल बन जाती है कि वो अलहदा रह रहे होते हैं, अकेले रह रहे होते हैं, जब जिंदगी का एक साथी बिछड़ चुका होता है, वो बिल्कुल तन्हा होते हैं। तो वो सब दोस्त जब इधर यहाँ पे आते हैं ऐसे माहौल में, तो यकीन माने कि सारा दिन इतना ज़बरदस्त एंजॉय करते हैं कि जब वो प्रोग्राम पे आते हैं तो वो, उनकी ख्वाहिश होती है कि यार ये दोबारा दोबारा का प्रोग्राम होगा। वो नेक्स्ट प्रोग्राम का पूछ के जाते हैं जब वो उधर आते हैं। अच्छा, खाना भी लजीज मिला था, खाना सब दोस्तों ने खाया, ड्रिंक भी थे, खाना भी था, हर किस्म की चीज़ थी, फ्रूट था। और सब दोस्त जैसा कि आप देख रहे हैं, इनके चेहरों के ऊपर एक रौनक थी, ऐसी रौनक थी कि आप यकीन माने कि इन्हें इनके घरों में देखें तो शायद इतनी रौनक ना हो जितनी वहाँ पे रौनक थी। बहरहाल जो भी सूरत हाल थी, दोस्त आए थे, दोस्तों ने एंजॉय किया था। ये जो 60 साल के ऊपर होते हैं ना लोग, उनको मसाइल होते ही होते हैं। ज़िंदगी, कुछ दोस्त पिछड़ जाते हैं, ये दुनिया जैसे एक फ़ानी है, कुछ दोस्त पिछड़ जाते हैं, कुछ रिश्तेदार बिखर जाते हैं, बिछड़ जाते हैं। और ये जो वक्त होता है ना, ये बड़ा एक अजीबो गरीब किस्म का होता है। हम सबके दौर आना है, हम पे भी आना है, पहले भी आ चुका है, आइंदा भी आएगा। ये सूरत होती है। कुछ घरेलू मसाइल हो जाते हैं, कुछ तंगियाँ हो जाती हैं, कुछ और किस्म के मसाइल होते हैं। मतलब हर बंदा जो है ना, वो जो दुनिया में आता है, जहाँ पे खुशियाँ हैं वहाँ गम भी हैं, तकलीफ़ें भी हैं, तकलीफ़ें बर्दाश्त भी करनी पड़ती हैं। वो अगर जब आप अकेले बैठ के
تکلیف برداشت کرتے ہیں تو وہ تکلیف وہ زہر بنتا رہتا ہے اندر. اور اس طرح جب ماحول ملتا ہے، جب انسان باہر جاتا ہے، جب گپ شپ لگاتے ہیں تو یقین مانے ایک اچھا ماحول ہوتا ہے. میں حیران ہو گیا کہ میں ادھر جتنے بھی دوست تھے وہ ان کے چہروں پہ رونق تھی. اچھا اور تو اور اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کر سکتے ہیں. ایک بندہ ہے وہ گانا بہت اچھا گاتا ہے، اس کی آواز بہت پیاری ہے، کوئی اور نعت پڑھتا ہے، کوئی تقریر کرتا ہے، وہ اسے ہر کسی کو موقع ملتا ہے کہ ادھر اپنا اظہار خیال کر سکتا ہے. یعنی وہ جو اس کے ارمان ساری زندگی دبے ہوئے تھے وہ بھی جا کے ادھر جا کے وہ اپنے ارمانوں کا اظہار کر سکتا ہے. اور کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جو بڑا اچھا یہ پروگرام پیش کر سکتے ہیں، یعنی پریزنٹیشن کر سکتے ہیں کسی قسم کی. وہ جاتے ہیں، وہ اپنا جو بھی ان کے پاس فن ہوتا ہے اس کا اظہار کرتے ہیں. آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ باری باری دوست آتے ہیں، اپنا اظہار کرتے ہیں. یہ دوست ہیں، یہ مطلب ہر بندے میں کوئی نہ کوئی فن ہوتا ہے اور اس فن کا ادھر اظہار کر سکتے ہیں. سارا دن فری آف مائنڈ ہو کے گپ شپ لگانا، دوستوں کے ساتھ محفل لگانا، ایک ایسا ماحول بن جاتا ہے. وہاں پہ ایک ماحول بنا ہوتا ہے. آپ دین کی بات بھی کر سکتے ہیں، دنیا کی بات بھی کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ مسائل بھی ڈسکس کر سکتے ہیں، کوئی اپنی بیماری کے بارے میں ڈسکس کر سکتے ہیں. یعنی مختلف بیماریاں میں وہ گھیر چکے تھے انسان کو اس عمر میں، تو ان کا شکار بھی ہوتا ہے. ان کا کیا اس کا ایلوپیتھک کا علاج ہے، کون سے ڈاکٹر سے آپ کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، کون سا آپریشن ہوا ہے، یار کیا بنا تھا. مطلب ہر بندہ کسی نہ کسی مسئلے میں گھرا ہوتا ہے اور یہ ایک اچھا ماحول ہوتا ہے. بہرحال ادھر جانے سے انسان کو ایک زندگی میں ایک بہت ساری ایسی انفارمیشن ملتی ہے جو شاید گھر بیٹھے ہمیں نہیں ملتی. ادھر جاتے ہیں، ہم مختلف قسم کے لوگوں کو دیکھتے ہیں، ان کے مختلف جابس کی ہوتی ہیں. یہ خود بڑے بڑے آفیسر ہوتے ہیں، یعنی بہت بڑے بزنس مین ہوتے ہیں، اپنی کمپنیاں ہوتی ہیں، اپنے کاروبار کیے ہوتے ہیں، زندگی کے جو نشیب و فریز انہوں نے دیکھے ہوتے ہیں. اور یہ ساری صورتحال ہمیں تبھی پتہ چلے گی سر جب ہم باہر جائیں گے، ان کے ساتھ بیٹھیں گے، دوستوں کے ساتھ گپ شپ ہوگی. اس میں بہت زیادہ ہمارے انفارمیشن میں اضافہ ہوتا ہے، اتنا اضافہ ہوتا ہے کہ ہم کبھی بتا بھی نہیں سکتے. یعنی ادھر گئے، کل پتہ چلا ہے جی فلاں ہمارا قومی ٹیم کا پلیئر رہا ہے. یہ جو دوست بیٹھے ہوئے ہیں، یہ حافظ صاحب، یہ سیکنڈ ون جو ہے، یہ بھی قومی ٹیم میں کھیلتے رہے تھے. اور اس طرح مختلف ایسے ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ عام روٹین میں ہم ملیں گے تو ان سے ہمیں پتہ نہیں چل سکے گا. بہرحال ادھر سارے اکٹھے ہوئے تھے، گروپ فوٹو ہوئی تھی اور بہت اچھا ماحول تھا. آخر پہ اس پروگرام کو، سارے پروگرام کو دعا کے ساتھ ختم کیا اور اس کے بعد سب گروپ کی واپسی ہو گئی. اسی طرح ہمارے جو چینل پہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ دوستوں میں شیئر بھی کریں اور ہمارے چینل کا حصہ بنیں، سبسکرائب بھی کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو جلد از جلد بر وقت مل سکے. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان رکھے اور دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.